अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल शैतानों के बारे में जानेंगे कि आखिर शैतान किसे कहते हैं और उनकी हकीकत क्या है। मज़ीद हम ये भी जानेंगे कि जो इब्लीस का नाम आपने सुना होगा, क्या ये भी जिन्नात है। हम ये भी जानेंगे कि आखिर इब्लीस का असली नाम क्या है। मज़ीद हम ये भी जानेंगे कि इब्लीस पहले जब जन्नत में था तो आखिर वो कितने सालों तक जन्नत का ख़ज़ानची रहा। ऐसी बहुत सारी बातों को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाई थी कि जिन्नात किसे कहते हैं, जिसके बारे में आपने बहुत सारी बातें जानी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम जानेंगे कि आखिर शैतान किसे कहते हैं और शैतान की हकीकत क्या है। हज़रात मोहतरम, बस शॉर्ट में इसको ये समझें कि जिन्नात और शैतान ये दोनों एक ही हैं, यानी दोनों ही आग से ही पैदा किए गए हैं। लेकिन जिन्नातों में जो इंसान इस्लाम कबूल कर लेते, जिन्नातों में जो इंसान इस्लाम को मानने वाला है उसे जिन्नात कहते हैं। लेकिन जो इस्लाम को नहीं मानने वाला रहता, गुमराह होता है, अल्लाह और रसूल की नाफरमानी करता है, वो शैतान बन जाता है। तो जिन्नात और शैतान ये दोनों आग से ही बनाए गए हैं। लेकिन जो अल्लाह पे ईमान लाने वाला होता है उसे जिन्नात कहते हैं, और जो अल्लाह को नहीं मानने वाला रहता उसे शैतान कहते हैं। ये पूरा इसका मतलब हुआ, जो आप जहन नशी इसको कर लें। फिर एक बात मैं और बताता चलूँ कि आखिर जिन्नात को अल्लाह ताला ने क्या क़ुव्वत दी है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम आगे भी जानेंगे कि अगर शैतान और जिन्नात को अल्लाह ने क्या ताकत दी है। अभी ये समझ लें कि शैतान और जिन्नात को अल्लाह ने ये ताकत दी है कि ये जो शक्ल चाहें वो अख्तियार कर लें। इनको कोई भी नहीं, किसी भी के भी शक्ल में ये आ सकते हैं। आपके माँ बाप, आपके भाई बहन, आपके घर का कोई सामान या कोई भी शय के भी शक्ल में ये आ सकते हैं। फिर उसके बाद जिन्नात और शैतान की रहने की जो जगह है वो ये है कि जिन्नात हमेशा छत पे रहते हैं और शैतान हमेशा टॉयलेट, बाथरूम, इन सब जगहों पे, गंदगी वाली जगहों पे शैतान रहते हैं। और जिन्नात की जो जगह है वो छत होती है, यानी घर के ऊपरी हिस्सा होता है। फिर उसके बाद सवाल है कि शैतान की आखिर हकीकत क्या है। तो उसका जवाब है कि शैतान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आग से पैदा किया है और उनको अल्लाह ताला ने ये कुदरत दी है कि जो शक्ल चाहे अख्तियार कर ले। शरीर जिनों को शैतान कहते हैं, यानी वो जिन जो शरीर होते हैं, यानी अल्लाह को नहीं मानने वाले रहते या गुमराह होते हैं, उनको शैतान कहते हैं। फिर सवाल है कि क्या इब्लीस जो है ये कौम जिन में से है। तो उसका जवाब है हाँ, यही मशहूर और हक़ है कि इब्लीस भी ये जिन्नात में से था। लेकिन जब इसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी की और इसने कुफ्र किया तो ये शैतान बन गया, और इब्लीस बन के आज भी पूरी दुनिया में सारे के सारे शैतानों का सरदार है। फिर सवाल है कि इब्लीस का जो असल नाम है, यानी इब्लीस का जो असली नाम है वो क्या है। तो उसका जवाब है कि इब्लीस का पहले आसमान में नाम आबिद था, दूसरे में इसका नाम जाहिद था, तीसरे में इसका नाम आरिफ था, चौथे आसमान में इब्लीस का नाम वली था, और पाँचवें आसमान में इब्लीस का जो नाम है वो तकी था, छठे आसमान में इब्लीस का नाम खाजिन था, और सातवें आसमान में इब्लीस का जो नाम है वो अज़ाज़ील था, और लौहे महफूज में उसका नाम इब्लीस था, क्योंकि लौहे महफूज में वो सारी की सारी चीज़ें लिखी हुई हैं जो क़यामत तक होनी थी। इब्लीस जब अज़ाज़ील था, नेक बना हुआ था, अल्लाह की फरमाबरदारी करता था, फरिश्तों को पढ़ाता था, उस वक्त भी उसका नाम लौहे महफूज में इब्लीस था, क्योंकि लौहे महफूज को जब अल्लाह ने बनाया तो क़यामत तक जो कुछ भी होने वाला है सब उसमें लिख दिया था। क्योंकि इब्लीस उस वक्त अज़ाज़ील था, वो इब्लीस नहीं बना हुआ था, लेकिन आगे चल के उसको इब्लीस बनना था, इसीलिए उसका नाम तभी लौहे महफूज में इब्लीस लिख दिया गया था। हाँ, आसमानों में चूँकि वो इब्लीस नहीं बना हुआ था तो इसीलिए उसका हर आसमान में अलग अलग नाम मौजूद था।
پھر اس کے بعد سوال ہے کہ آخر ابلیس جنت میں خزانچی یہ کتنے سال رہا؟ تو اس کا جواب ہے کہ ابلیس جنت میں خزانچی تقریباً 40,000 سال تک رہا۔ پھر سوال ہے کہ ابلیس نے عرش اعظم کا طواف کتنے سال تک کیا؟ تو اس کا جواب ہے کہ ابلیس عرش اعظم کا طواف تقریباً 14,000 سال تک کیا۔ پھر سوال ہے کہ ابلیس فرشتوں کے ساتھ کتنے دنوں تک رہا؟ اس کا جواب ہے کہ 80,000 سال تک ابلیس فرشتوں کے ساتھ رہا اور 20,000 سال تک ملائکہ کو واعظ و نصیحت کرتا رہا، ان کو فرشتوں کو پڑھاتا تھا، اور 30,000 سال تک ملائکہ قروبین کا یہ سردار رہا، اور 1,000 سال تک ملائکہ روحانین کا سردار رہا۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ ابلیس مردود بارگاہ یعنی اللہ رب العزت نے اس کو آخر مردود کیوں کیا، جبکہ وہ معلم الملکوت تھا، فرشتوں کا بھی استاد تھا، فرشتوں کا ٹیچر تھا، لیکن وہ مردود کیسے ہو گیا؟ تو اس کا جواب ہے کہ حضرت آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اللہ نے حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو فرشتوں نے اور سب نے سجدہ کیا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، تبھی سے وہ اللہ رب العزت نے اسے مردود کر دیا۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ ابلیس نے مردود بارگاہ ہونے سے پہلے کتنے دنوں تک اللہ تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کی؟ تو اس کا جواب ہے کہ 50,000 سال تک اللہ رب العزت کی وہ عبادت و ریاضت کرتا رہا، یہاں تک کہ اگر اس کے سجدوں کو پھیلا دیا جائے تو زمین و آسمان میں کوئی بھی جگہ باقی نہ رہے، اتنا اس نے عبادت و ریاضت کی تھی۔ پھر سوال ہے کیا ابلیس کی توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، اگر آدم کو وہ سجدہ کر لے تو ابھی بھی اس کی توبہ قبول ہو سکتی ہے۔ روایت میں ہے کہ ایک دن ابلیس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا، حضور میں بہت بڑا گنہگار ہوں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کلیم بنایا ہے، اللہ رب العزت آپ سے بات کرتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ خدا کی بارگاہ میں توبہ کر لوں، آپ میرے لیے خدا کی بارگاہ میں سفارش کریں تاکہ اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول فرمائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تو اللہ رب العزت نے یہ فرمایا، ایک آواز آئی اللہ رب العزت کی جانب سے، اے موسیٰ ابلیس کی توبہ تمہاری سفارش سے میں قبول کر لوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ ابلیس حضرت آدم کی قبر کو سجدہ کر لے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اگر وہ سجدہ کر لے تو آج بھی اس کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ ابلیس نے سن کر کہا، جب آدم کی زندگی میں نے سجدہ نہیں کیا تو اب مرنے کے بعد میں آدم کو سجدہ کروں گا؟ ہرگز نہیں کروں گا۔ دوسری روایت میں ہے کہ ابلیس کے 1,00,000 سال تک دوزخ میں جلنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ سے نکالے گا اور میدان قیامت میں حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے کھڑا کرے گا اور اس سے کہا جائے گا کہ حضرت آدم کو سجدہ کر لے، تیری خطا معاف ہے، تب بھی وہ سجدہ کرنے سے انکار کر دے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ کے لیے دوزخ میں ڈال دے گا۔ اللہ رب العزت اپنے عذاب سے اور اپنے جہنم سے اور اپنی ناراضگی سے ہم سبھی کو بچا کر ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمیشہ اپنی رضا کے کام اپنے ان کاموں میں لگائے جس سے وہ اور اس کا محبوب راضی ہو جائے، اور ان کاموں سے ہمیشہ دور رکھے جس سے اللہ رب العزت ہم سے ناراض ہو جائے۔ حضرات محترم، پھر سوال ہے کہ آخر کیا شیاطین یعنی شیطان اب بھی آسمان پر جاتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، ہاں پہلے شیطان آسمان میں داخل ہو جاتے تھے اور وہاں کی خبریں کاہنوں کے پاس پہنچاتے تھے، پھر جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو 3 آسمانوں پر جانے سے ان کو روک دیا گیا، پھر جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو سارے کے سارے آسمانوں پر ان کو جانے سے روک دیا گیا۔ پھر سوال ہے کہ کیا شیاطین آپس میں شادی بیاہ بھی کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، شادی بیاہ بھی کرتے ہیں اور ان میں توالد و تناسل کا سلسلہ بھی جاری ہے، ان میں بچے وغیرہ بھی پیدا ہوتے ہیں۔ یہ چند باتیں تھی جو شیطانوں کے بارے میں ہم نے جانا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اس کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ کے واٹس ایپ میں جتنے بھی نمبر یا جتنے بھی گروپ ہیں آپ ہماری ویڈیوز کو ہر ایک میں شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اللہ اور رسول کا پیغام پہنچے اور ثواب جاریہ کی صورت میں قیامت تک آپ کو ثواب ملتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔